मेगलोडॉन जिसे सबसे ज्यादा बड़ी और ताकतवर मछली माना जाता था, और ऐसा कहा जाता है कि कोई भी समुद्री जानवर मेगलोडॉन का मुकाबला ना तो पहले कर सकता था और ना आज का कोई जानवर उसका मुकाबला कर सकता है। लेकिन जितना बड़ा हमारा ये समंदर है उससे कहीं ज्यादा इसमें राज छुपे हुए हैं, क्योंकि आज से 12 मिलियन सालों पहले इन बड़े समुद्रों में ही एक ऐसी किस्म की मछली पाई जाती थी जिसकी दहशत के सामने किसी भी जानवर की नहीं चलती थी। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे तो क्या हो सबसे ताकतवर शार्क यानी मेगलोडॉन की लड़ाई खूनखार लिवियाथॉन से हो। दोनों जानवरों की लड़ाई से पहले अगर हम इनकी जिसामत पर गौर करें तो इसमें मेगलोडॉन न सिर्फ शार्क की नस्ल में सबसे बड़ी मछली थी, बल्कि इसे दुनिया में अब तक पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछलियों में शुमार किया जाता है, क्योंकि इस शिकारी की लंबाई 18 मीटर तक पाई जाती थी, यानी एक आम शार्क के मुकाबले में 3 गुना बड़ी होती थी, और इसका वजन लगभग 65 टन का होता था, जो कि आज की ग्रेट व्हाइट शार्क से करीब 60 गुना, जबकि एक अफ्रीकन हाथी के मुकाबले में 10 गुना ज्यादा है। इसकी बनावट बिल्कुल आज की किसी ग्रेट व्हाइट शार्क की तरह ही होती थी। इनका जिस्म काफी चौड़ा होता था। वहीं लेवियाथन स्पॉन व्हेल की एक खत्म हुई नस्ल है जो जिसामत में मेगलोडॉन से कम नहीं थे, क्योंकि इसकी लंबाई 17.5 मीटर की होती थी और ये किसी भी हाल में मेगलोडॉन से कम नहीं थे। लेवियाथन वजन में 57 टन का होता था, जो कि मेगलोडॉन से थोड़े कम भारी होते थे, जबकि इस व्हेल की जिसामत काफी बड़ी होती थी, क्योंकि इसके सर का साइज ही 2 इंसानों की कद के बराबर होता था, और ये अपने बड़े सर की वजह से काफी डरावने भी दिखा करते थे। यानी जिसामत के मामले में लेवियाथन मेगलोडॉन से बड़े जिसामत के होते थे। लेकिन लड़ाई में सिर्फ जिसामत माने नहीं रखती, बल्कि कई ऐसे और फैक्टर होते हैं जो लड़ाई में जीत के लिए जरूरी होते हैं। क्योंकि व्हेल और शार्क के हाथ पंजे नहीं पाए जाते थे, इसलिए हम इनके दांतों की पैमाइश करते हैं। एक मेगलोडॉन के जबड़े 2.5 मीटर से लेकर 3 मीटर तक चौड़े पाए जाते थे, जो इतना बड़ा होता था कि एक ही वक्त में 2 इंसानों को निगल सकता था। इसके साथ ही मैग के पास कुल 276 दांत पाए जाते थे, और ये 5 रोज में बटे होते थे। अगर किसी तरह इनका एक दांत डैमेज हो जाता तो ये उसे अपने नए दांत से रिप्लेस कर देते। ये दांत कुल 18 सेंटीमीटर लंबे होते थे। अगर ये दांत आपको काफी बड़ा लग रहा हो तो जरा इस तस्वीर की तरफ देखिए, जो कि एक लेवियाथन का दांत है, और ये जिसामत में करीबन 36 सेंटीमीटर यानी मेगलोडॉन के मुकाबले में दुगना ज्यादा है, जबकि लेवियाथन के दांत अब तक के पाए गए किसी भी जानवर के दांतों से सबसे बड़े होते थे। लेकिन इसके दांतों की तादाद मेगलोडॉन के दांतों के मुकाबले में कम होती थी, क्योंकि इनके मुंह में कुल 40 दांत पाए जाते थे, जिनमें से 22 दांत निचले वाले जबड़े और 18 दांत ऊपर मसूड़े में लगे होते थे। लेकिन अगर इसके दांत किसी तरह टूट जाएं तो वो दोबारा नहीं निकल पाते थे। लेकिन इसके दांत इतने मजबूत थे, इसकी पकड़ से बच पाना किसी भी समुद्री जानवर के लिए बच पाना बहुत मुश्किल होता था। यानी दांतों के मुकाबले में दोनों जानवरों को बराबर इसलिए माना जाएगा। मेगलोडॉन के पास 276 बदलने वाले दांत हैं, पाइथन के पास बड़ी जिसामत के दांत हैं। अगर हम दोनों जानवरों की बाइट करने की ताकत की फोर्स की बात करें, इसमें बेशक मेगलोडॉन का कोई मुकाबला नहीं है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जमीन पर पाए गए अब तक किसी भी जानवर से सबसे मजबूत बाइट फोर्स मेगलोडॉन की ही होती थी, क्योंकि एक मेगलोडॉन की बाइट फोर्स 40,000 PSI यानी एक टीरक्स की बाइट से 3.5 गुना ज्यादा पाई जाती थी। वहीं दूसरी तरफ लेवियाथन की बाइट फोर्स के बारे में अब तक कोई ठोस डेटा मौजूद नहीं है, क्योंकि इनके ऊपर किए गए मुशाहिदे के बावजूद भी माहिरीन अब तक इसकी बाइट फोर्स के ठीक ताकत का अंदाजा नहीं लगा सके। कुछ माहिरीन का ऐसा दावा है कि लेवियाथन की बाइट फोर्स मेगलोडॉन से भी ज्यादा होती थी, यानी बाइट फोर्स का मुकाबला करने में हम किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंच सकते। लेकिन हम अगर इनकी रफ्तार की बात करें तो एक मेगलोडॉन बाकी शार्क के मुकाबले में काफी तेज रफ्तार होती थी, क्योंकि इसके पानी में चलने की नॉर्मल रफ्तार भी 17 किलोमीटर पर घंटा होती थी। यानी इसकी नॉर्मल रफ्तार भी ग्रेट व्हाइट शार्क से दुगनी होती थी। दूसरी शार्कों से ये 3 गुना ज्यादा होती थी। मगर इस तेज रफ्तारी के पीछे छुपा है राज बड़ी मिकदार में ऑक्सीजन का इस्तेमाल। तो मेगलोडॉन को अपने अंदर ऑक्सीजन की जरूरत को पूरा करने के लिए अपने गिल्स में मुसलसल पानी को गुजारना पड़ता था, इसलिए मेगलोडॉन को हर वक्त तेज रफ्तारी से तैरना पड़ता था, जबकि इसकी टॉप स्पीड 50 किलोमीटर पर घंटा बताई गई है। लेकिन अपनी इस टॉप स्पीड को ज्यादा देर तक वो मेंटेन नहीं कर पाते थे। वहीं दूसरी तरफ अगर लेवियाथन की तैरने की रफ्तार की बात करें तो वो 15 किलोमीटर फी घंटा होती थी, जो कि लगभग मेगलोडॉन के पास ही होती थी। वहीं लेवियाथन की टॉप स्पीड 45 किलोमीटर पर घंटा होती थी, और ये अपनी टॉप स्पीड को काफी देर तक मेंटेन करने में कामयाब रहते थे।
اس لیے ہم اگر پانی میں زیادہ تیز رفتاری کو قائم رکھنے کی بات کریں تو اس میں بے شک لیویاتھن ہی کامیاب نکلے گی۔ پچھلے کئی کروڑوں سالوں میں دھرتی پر موجود شارک کی جسامت پر کوئی خاص بدلاؤ نہیں آیا ہے، کیونکہ ہم اگر اس کے سائز کو چھوڑ کر اگر ان کی ٹوٹل شکل کو دیکھیں تو یہ لگ بھگ ایک ہی لگتے ہیں۔ اس لیے ماہرین کا کہنا ہے کہ میک کے پاس بھی وہ ساری خصوصیات موجود تھی جو آج کی گریٹ وائٹ شارک میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ میگلاڈون کی دیکھنے کی طاقت کسی بلی کے دیکھنے کی طاقت سے زیادہ تھی، لیکن کسی انسان کے مقابلے میں چیزوں کو یہ 10,000 گنا زیادہ سونگھ سکتے تھے۔ اس لیے شارک اپنے ارد گرد ہوئی ہلکی سی بھی ہلچل کو تیزی سے محسوس کر سکتے تھے، اور یہ اپنے آس پاس موجود کسی بھی شکار کی جسم سے نکلنے والی بجلی کرنٹ کو فوراً محسوس کر سکتے تھے۔ وہیں دوسری طرف ویل کے پاس بھی دوسرے میملز کی طرح اچھی آنکھیں ہوتی ہیں، لیکن پانی کے زیادہ گہرے حصے میں دیکھ پانا تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے ویل نے اپنے دوسرے سینسز کو کافی اچھے طریقے سے ڈیولپ کیا ہے، خاص کر کے ان کی سننے کی طاقت۔ اس لیے یہ کئی ہزار کلومیٹر دور اپنی ساتھی ویلوں کی آواز سن پاتے تھے۔ اس کے علاوہ یہ آواز کی مدد سے اپنی سمت کا پتہ لگاتے تھے، کیونکہ جب یہ الٹرا ساؤنڈ ترنگوں کو باہر نکالتے تھے تو یہ دھیان رکھتے تھے کہ یہ آواز کتنی دیر بعد واپس آ رہی ہے، یعنی ان میں پہلے سے ساؤنڈ نیویگیشن سسٹم لگا ہوتا تھا۔ اس لیے یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ دونوں ہی شکاری اپنے آپ کو پوری طرح سمندر میں ڈھال چکے تھے، جہاں ایک میں سونگنے کی طاقت بے مثال تھی تو وہیں دوسرا سننے میں لاجواب تھا۔ پر جیسا کہ کئی خصوصیات اور طاقتوں کے باوجود کمزوریاں ضرور پائی جاتی ہیں، جس میں سے ایک میگلاڈون کو ہمیشہ تیرتے رہنا پڑتا تھا، جو کہ اس کے لیے کافی گھاٹا ثابت ہو سکتا ہے۔ وہیں دوسری طرف لیویاتھن کو ہر 2 گھنٹے میں ایک مرتبہ سانس لینے کے لیے پانی کی سطح کی طرف آنا پڑتا تھا، یعنی اس معاملے میں دونوں کے پاس کچھ نہ کچھ خامیاں موجود تھیں۔ لیکن لیویاتھن کے مقابلے میں میگلاڈون کی جو سب سے بڑی کمزوری تھی وہ ہے اس کی انٹیلیجنس۔ حالانکہ شارک موٹ تو نہیں ہوتے تھے، لیکن اسپاؤن ویل کے مقابلے میں ان کا برین کافی چھوٹا ہوتا ہے، اس لیے ان کی انٹیلیجنس بھی اسپاؤن ویل سے کافی کم ہوتی ہے۔ لیکن یہ کہنا مشکل ہے کہ لڑائی کے دوران ان کی انٹیلیجنس کا کتنا دخل ہوگا، لیکن زیادہ انٹیلیجنس ہونے کی وجہ سے لیویاتھن کو اس کا فائدہ ضرور پہنچتا۔ وہیں اگر ہم میگلاڈون کی خوبیوں کی بات کریں تو وہ تھا اس کا منہ، جو کہ لیویاتھن کے منہ کے مقابلے میں کافی بڑا ہوتا تھا۔ اس لیے میگ شکار کے کسی بھی حصے پر حملہ کر کے اسے موت کے منہ پر لا کر کھڑا کر دیتا تھا۔ لیویاتھن کا جبڑا کافی لمبا ہوتا تھا اور اس کے دانت بھی کافی لمبے ہوا کرتے تھے، اس لیے یہ اپنے شکار پر کافی خطرناک حملہ کر سکتے تھے۔ لہٰذا اس معاملے میں دونوں کے پاس اپنی کچھ خاص خوبیاں تھیں، کیونکہ اگر ایک لیویاتھن اپنے شکار پر گہرا زخم چھوڑ سکتا تھا، وہیں میگ اپنے شکار کے کسی ایک حصے پر خطرناک حملہ کر سکتے تھے۔ تو جب کبھی ان دونوں کی آپس میں لڑائی ہوتی تو پہلے میگ پانی میں ہوئی ہلچل سے لیویاتھن کی طرف بڑھتا، اور لیویاتھن کی سننے کی طاقت کافی تیز تھی کہ وہ اپنے ساؤنڈ نیویگیشن سسٹم سے میگ کا پتہ لگا لیتا۔ وہ اپنے دانتوں کا استعمال کر کے میگ کے پیٹ پر مارنے کی کوشش کرتا، لیکن ایسا کرنے پر لیویاتھن میگ کی نظروں میں آ جاتا۔ تبھی میگ لیویاتھن کے فنس اور ٹیل پر حملہ کرتا، جس سے بچنے کے لیے لیویاتھن پانی کی سطح پر آنا چاہتا تاکہ وہ سانس بھی لے سکے، اور اگر ایسا وہ کر پاتا تو لیویاتھن کافی طاقت اکٹھی کر لیتا اور میگ اپنی تیز رفتار سے اسے فوراً پکڑ لیتا، اور آخر میں جیت میگلاڈون کی ہوتی۔ ویسے ایک ہی زمانے میں پائے جانے والے ان دونوں جانوروں میں لڑائی بھی ضرور ہوئی ہوگی۔ اس پر آپ کی کیا رائے ہے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیے۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔